आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपके लिए जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है सितारों की रोशनी में चार ऐसे बरूज वाली औरतें जो कि अपने शौहर को अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करती हैं। इतना अच्छी सोच वाली, इतनी प्यारी बीवियां अगर इन बुर्ज वाली औरतों से किसी की शादी हो तो वो बड़ा नसीब वाला होता है। अगर ये औरतें आपको चांस मिल जाए इनके साथ शादी करने का, पार्टनरशिप का, तो आप कभी मत ठुकराइएगा। ये हैं असल जो औरतें होती हैं 100% जो इंसान को सुकून मुहैया करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं कि औरत क्या है। औरत दुनिया का खूबसूरत तरीन रंग है। औरत हुस्न तख्लीक है। ये औलाद की तख्लीक का मॉडल है। यह बकाए इंसान के लिए बहुत अहम रोल अदा करती है। दुनिया में तकरीबन 7.5-8 अरब आबादी है, तो 45+ औरतें हैं, तो काफ़ी इनका हमारी ज़िंदगी में अमल दखल हो गया। एक सबसे पहले कि दुनिया का सबसे पहला ताल्लुक़ कौन सा था, दुनिया का पहला रिश्ता कौन सा था। दुनिया का पहला रिश्ता मियाँ बीवी का था, हज़रत आदम और हज़रत हव्वा का। तो औरत आ गई। दुनिया का पहला जो है ना रिश्ता तो ये हो गया, ताल्लुक़ जो मियाँ बीवी का होता है वो भी हज़रत आदम और हज़रत हव्वा का मियाँ बीवी का था। बाद में ये तमाम रिश्ते वजूद में आए, जैसे माँ है, बहन, बेटी। अब माँ की तरफ आओ तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की माँ बहुत मशहूर हैं, पाक पैगंबर की माँ बहुत बड़ी हस्ती वाली हैं। हज़रत मूसा की माँ भी बहुत मशहूर है कि जब अल्लाह ने कहा कि मूसा अब ज़रा संभल कर चलना, आपकी दुआ देने वाली माँ मर गई है। हज़रत बीबी आमना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की माँ, जो जिसके लिए हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने कहा कि अगर मैं नमाज में हूँ और माँ बुलाए तो मैं तोड़कर भागता हुआ जाऊँगा। हसन हुसैन की माँ हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा। अब आते हैं बेटी की तरफ। तो बेटी, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने कहा है कि जो बेटी अपने बाप के लिए रहमत है, तो ये समझो कि मोहम्मद मुस्तफ़ा रहमतल लिल आलमीन है। वो कौन से आलम है? 5 आलम है, आलम अरवाह, आलम बदन, आलम दुनिया, आलम बरज़ख, यौमुल क़यामत। ये इनका रहमतल लिल आलमीन है। मोहम्मद मुस्तफ़ा खुद रहमतल लिल आलमीन के लिए उसकी बेटी फ़ातिमा रहमत है। और हसन हुसैन माँ है उनके हसन हुसैन जो जवानान जन्नत हैं, उनके कदमों, उनकी माँ के कदमों में उनकी जन्नत है। अब आते हैं बहन की तरफ। तो बहन हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, करबला में उनका ख़ास किरदार है। तो औरत जंगों में, तैमादारी में और इस घरेलू इसमें उनकी बड़ी अहमियत हासिल है। अब हम बुर्ज और सितारों की तरफ आते हैं। सबसे पहला जो बुर्ज है, जो अच्छी बीवी होती है, वो हौत बुर्ज, पैशस वाले होते हैं। ये अच्छी बीवियां साबित होती हैं, बहुत हसास होती हैं, माँ बाप बहन भाइयों से भी टूट कर मोहब्बत करती हैं। इनको सिर्फ पनाह चाहिए होती है और कुछ नहीं। मजबूत मर्द इनका बेहतरीन पनाहगाह होती है। अपने शौहर से बहुत मोहब्बत करती हैं। जिनका एक खासा है कि एक के साथ ही अंडर प्रेशर रहती हैं। अगर जब कुंवारी होती हैं तो माँ बहन भाइयों से बहुत प्यार करती हैं, जब शादीशुदा होती हैं तो फिर खामन से प्यार करती हैं, माँ बाप से भी प्यार वैसे रखती हैं। प्यार एक समंदर होता है जो कम नहीं होता। उनसे भी प्यार करते हैं माँ बाप बहन भाइयों से। फिर अब अपने शौहर से भी प्यार करते हैं। जब औलाद होती है तो अपनी औलाद से भी बेपनाह मोहब्बत करती हैं। इनके ये अपने शौहर के साथ हर वक्त खड़ी रहती हैं। इनको हालांकि इंसाफ नहीं मिलता, लेकिन फिर भी ये जो है ना अपने शौहर के साथ खड़ी रहती हैं। अगर कोई दुख दर्द हो तो चुपके से रो लेती हैं, लेकिन किसी को अपना दुख दर्द नहीं सुनाती, अपने शौहर के साथ खड़ी रहती हैं। इनके अंदर बहुत चीज़ें होती हैं। ये अपना गम छुपाती हैं,
اپنی اولاد اور کسی کو اپنا غم نہیں بتاتی بلکہ کسی کو پریشان نہیں کرتی، ان کی بہت بڑی خاصیت ہے۔ دوسرا یہ کوئی لمبی ڈیمانڈ نہیں کرتی کہ مجھے یہ دلاؤ یہ دلاؤ یہ دلاؤ یہ دلاؤ، زیادہ فیشنیبل بھی نہیں ہوتی، سادہ مزاج ہوتی ہیں، یہ بہت گہری ہوتی ہیں، ان کی محبت بہت گہری ہوتی ہے، ان کی محبت کو ناپا نہیں جا سکتا۔ دوسرے نمبر پر جو برج آ رہا ہے وہ سرطان برج ہے۔ سرطان برج والی عورت بہت حساس ہوتی ہے، بہت سینسیٹیو ہوتی ہے، یہ اپنے خامد اور اولاد کے لیے بہت وفادار ہوتی ہیں، یہ سب سے بڑی وفادار ہوتی ہیں، ان سے بڑھ کر کوئی وفادار نہیں ہوتا۔ ان کے بعد برج میزان والے، ہاں برج سرطان والے تھوڑے فیشنیبل اور ذرا فضول خرچ ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی عورت جو ہے نا وہ ایسا نہیں ہوتی۔ میزان برج والے، میزان برج ویسے بھی فاقم بین الناس بلا ترکڑی، یہ تارکڑی بولتے ہیں ان کو، یعنی ولا تخسر المیزان، کہ وہ میزان والی بالکل بیلنس میں ہوتی ہے، بہت سمجھدار ہوتی ہے، یہ بہت سمجھدار، بہت عقل مند ہوتی ہے، بہت اعلیٰ جو ہے نا آرگنائزر ہوتی ہے۔ ایک وقت میں یہ مکمل ہاؤس وائف اور اس کے ساتھ ساتھ بہترین نرس، بہترین خدمت گزار اور بہترین بزنس مین ہوتی ہے۔ اس کی زندگی میں آرگنائزیشن بہت ہوتی ہے، یہ شکایت کا موقع نہیں دیتی، یہ اپنے راز کو راز رکھتی ہے، رشتوں کو بھی یہ کبھی نظر انداز نہیں کرتی، اور یہ میزان برج والی عورت بہت جلد اپنے مسائل جتنے بھی آ جائیں ان کو حل کر دیتی ہے۔ اس کے بعد جس کا نمبر آتا ہے وہ ہے دلو، ایکویریس۔ یہ عورتیں بڑی پر اعتماد ہوتی ہیں، دوستانہ ہوتی ہیں، آزاد ہوتی ہیں، یہ اپنے رشتوں کو بہت اہمیت دیتی ہیں، رشتوں کو ساتھ لے کر چلتی ہیں، کسی کو اکیلا نہیں چھوڑتی، یہ بات دل میں بھی نہیں رکھتی، منہ کر کہہ دیتی ہیں۔ ان کا اصول ہوتا ہے جیو اور جینے دو، یہ ایک صاف شفاف ندی کی طرح ہوتی ہیں، بالکل صاف و شفاف، جیسے پانی ہوتے سے بے داغ ہوتی ہیں، بڑی سمجھدار ہوتی ہیں، یہ اپنا کام خود کر لیتی ہیں، یہ ذرائع آمدنی بھی خود پیدا کر لیتی ہیں، یہ بہترین بزنس مین ہوتی ہے۔ ان کو بچت کی عادت ہوتی ہے، یہ بچت بھی کر لیتی ہیں، شریک حیات کا بہت خیال کرتی ہیں اور شریک حیات کے دم قدم چلتی ہیں، ساتھ ساتھ چلتی ہیں، خامد کو اتنا اہمیت دیتی ہیں کہ بعض اوقات ان کے خاندان والے اس کی بے پناہ محبت کی وجہ سے اس سے الفت محبت یعنی کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اس کے خامد بگڑ جاتے ہیں کہ ہمارے وہ سنوب ہو جاتے ہیں کہ یار یہ ہم پر اتنا مرتی ہے، ہمارے بغیر اس کا گزارا نہیں۔ اور ان بروج کی عورتیں شادی کے لیے بہترین ہیں، ان چار برج والوں کی عورتیں جب بھی ملیں جہاں ملیں آپ ان سے شادی کر لیں تو آپ کی زندگی بہت اچھی ہے، لیکن شادی کے لیے ضروری ہے کہ وہ ڈیٹ دیکھیں کہ آپ کے لیے اچھی ہے یا بری ہے، وہ سالانہ ڈیٹیں دیکھ لیا کرو کہ اچھی ہیں بری ہیں، ان میں کرو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔